रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। बड़ा ज़ोर था, बड़ा शोर था कि आज बानी PTI यानी मुल्ज़िम इमरान नियाज़ी को जो है वो 190 मिलियन मेगा करप्शन स्कैंडल में सज़ा हो जाएगी। आज सज़ा सुनाने का दिन था, सज़ा जज़ा का दिन था बेसिकली, चूँकि आज जो है वो 13 जनवरी था और एहतसाब अदालत नैब कोर्ट ने ये कहा फ़ैसला दिया या हुक्म दिया था कि 13 जनवरी को जो है वो 190 मिलियन पाउंड का फ़ैसला सुनाया जाएगा। तो हम भी जल्दी में आए और सारा कुछ था, और ये था कि अडियाला जेल के अंदर जो है वो नैब कोर्ट जो है और उनके जज जवेद नासिर राना साहब जो हैं वो आज मुल्ज़िम इमरान नियाज़ी और मुल्ज़मा बुशरा बीबी को जो है वो सज़ा सुनाएंगे। लेकिन हुआ ये कि सज़ा नहीं हो सकी, यानी कि फ़ैसला नहीं सुनाया जा सका। सज़ा तो कन्फर्म है, सज़ा तो इनको होनी है, सज़ा से ये बच नहीं सकते। जो इन्होंने इतना करप्शन किया, जो इन्होंने वो किया, कौमी दौलत को लूटा, इख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया, उससे इनकी जान बख्शी तो होगी नहीं, सज़ा तो होगी, लेकिन फ़ैसला नहीं सुनाया गया बेसिकली। अब फ़ैसला क्यों नहीं सुनाया गया कि जब वक्त था, तारीख़ थी और जज साहब भी पहुँचे अडियाला जेल में, फिर फ़ैसला क्यों नहीं हो सका? ये बड़ी अहम बात है। हुआ यूँ कि 9 बजे का वक्त था, 9:30 बजे फ़ैसला सुनाया जाना था, और जज नासिर जवेद राना साहब जो है वो 9 बजे अडियाला जेल के अंदर एक कोर्ट रूम बना हुआ है, उस कोर्ट रूम में वो पहुंच गए। अदालती अमला पहले से वहाँ मौजूद था। तो उन्होंने कहा कि अभी तक कोई नहीं आया क्या? उन्होंने कहा नहीं जी, ना ही मुल्ज़िम इमरान नियाज़ी अभी तक आया है और ना मुल्ज़मा बुशरा बीबी आई हैं और ना ही उनके वकला आए हैं। अच्छा नहीं है तो किधर हैं? कॉल करें। कॉल की गई जी, पहुंचते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, व्हाटएवर। जो हमें ये पता चला कि 2 कॉलें की गई। फिर पहली कॉल की गई और इंतज़ार किया गया कि चलो आ जाएंगे। उन्होंने कहा कि जी हम पहुंच जाते हैं, तो इंतज़ार भी खूब किया गया। फिर जो है वो 10 बज गए, तो उन्होंने कहा कि 9:30 फिर 10 हो गए हैं, तो पता करें किधर हैं, क्यों नहीं पहुंच रहे। फिर भी कॉल की गई, लेकिन 10:30 बजे तक मुअज़्ज़िज़ जज ने इंतज़ार किया। जज साहब ने इंतज़ार किया कि चलो 10:30 बजे देख लेते हैं। अब जज साहब के और भी केसेस होते हैं, चीज़ें होती हैं, तो बहरहाल 10:30 बजे तक का इंतज़ार करने के बाद जो है वो मुल्ज़िम इमरान नियाज़ी और मुल्ज़मा बुशरा बीबी और उनके वकला नदारत अदालत पहुँचे ही नहीं। खौफ में थे, डर में थे, क्या था अल्लाह नोज़ बेटर। लेकिन एक चीज़ तो है, बुशरा बीबी तो शायद इस वजह से नहीं पहुंची कि बुशरा बीबी को पता था कि सज़ा तो होगी। अब सज़ा होगी तो उसकी आज़ादी ख़त्म, वो तो ज़मानत पे है। दीगर केसेस में, अगर इस केस में, इस मैटर पे 190 मिलियन पाउंड में बुशरा को सज़ा हो गई है तो वो तो जेल चली जाएंगी। तो इसी वजह से बुशरा ने तो पहलूता की पेश होने से कतरा वो क्या होते हैं आपको कि हेजिटेशन सी, इसी वजह से वो वक्त पे नहीं पहुंची। और फिर जज साहब भी इंतज़ार करते रहे, अदालती अमले से कॉलें भी करवाईं, लेकिन नहीं पहुंचे। तो फिर जज साहब ने कहा कि ठीक है कि इनको कहें कि आइंदा उस पर समाअत पे अपनी हाज़िरी को यकीनी बनाएं, और यूँ समाअत जो है वो मुलतवी कर दी गई जुम्मे के लिए। अब जुम्मा 17 जनवरी को, बस वो भी नज़दीक है, आज 13 है, तो जुम्मा 5 दिन आप उसमें करें तो यानी कि 4 दिन, तो वो जुम्मे को अब सज़ा सुनाई जाएगी। ठीक है। अब जुम्मा कहते हैं, हमेशा एक मिथ बन गया था, जब नून लीग रगड़े में थी, नून लीग के ख़िलाफ़ केसेस चल रहे थे, तो मोस्टली केसेस इसी सुप्रीम कोर्ट से भी जुम्मे को नून लीग को सज़ाएं दी जाती थी, और ये एक तासुर आम हो गया था कि जुम्मा जो है वो भारी है PMLN पे, मुस्लिम लीग नून की क़यादत पे। अब ये जुम्मा आ गया रऊनियात वालों पे। ठीक है, रऊनियात, बुशरा हो या ये रऊनियात है ना,
وہ خود ہی جن کو روحانیات نہ پڑھنا ہو یہ بنانے چلے تھے جی القادر ٹرسٹ۔ بہرحال تو اب جمعے کو سزا ہوگی، جمعے کو فیصلہ ہوگا تو ہوپ فلی سزا بھی ہوگی۔ اب سزا کیوں ہوگی؟ میں کوئی جج تو نہیں ہوں نا، لیکن میں جرنلسٹ تو ہوں اور کورٹ رپورٹر بھی ہوں۔ میں نے وہ تمام فیکٹس دیکھے ہیں جس کی بنیاد پہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ خان صاحب کو کم از کم، ملزم عمران نیازی کو کم از کم 10 سال کا سزا ہوگا، 14 سے 10 سال کے درمیان سزا ہوگا، اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو بھی 7 سال، اس کے آس پاس، اس سے اوپر 9 سال سزا ہو سکتا ہے۔ تو اب یہ معاملہ کیا تھا؟ معاملہ میں آپ بہتر جانتے ہیں کہ انہوں نے سر بامہر لفافے میں کابینہ سے بھی منظوری کرائی۔ اب میں ایک سوال آپ پہ چھوڑتا ہوں، وہ جو لوگ کہتے ہیں نہیں جی وہ تو کابینہ کا فیصلہ ہے، اچھا وہ تو نیب ترمیم میں اب کابینہ کے فیصلوں کو جو ہے وہ ہے، تو بات یہ ہے کہ اگر کابینہ کا فیصلہ ہے تو پھر سر بامہر کیوں تھا؟ ایک بات، اور دوسرا یہ ہے کہ وہ خود کابینہ کے اراکین جو اس میں موجود تھے انہوں نے بتایا، اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ بینیفیشری ہیں ڈائریکٹر، کہ اگر 190 ملین پاؤنڈ جو نیشنل کرائم ایجنسی نے برطانیہ سے جو منی لانڈرنگ کے ذریعے وہ اگر پکڑے تھے تو وہ رقم واپس آئی، انہوں نے پکڑی، پاکستان کو دی، تو پاکستان کا تو یہ کام تھا کہ وہ برطانیہ میں کیس کرتے، لیکن انہوں نے کیس بھی نہیں کیا، کیونکہ اس ٹائم شہزاد اکبر نے یہاں پہ بتلایا کابینہ کے اندر کہ ہم کیس نہیں کرتے بلکہ ہم تصفیہ کر رہے ہیں، اور اس تصفیے کے نتیجے میں پھر بانی پی ٹی آئی کو ملک ریاض نے جو ہے وہ القادر ٹرسٹ کی 450 کنال دی، اور فرحت بی بی اور بشرا اور جمیل وہ کھوکر جو ہے ملک جمیل، ان کو جو ہے وہ موڑا نورپور میں جو ہے وہ 250 کنال اراضی دی گئی، اور یوں 190 ملین پاؤنڈ جو برطانیہ نے پاکستان سے لوٹی ہوئی رقم تھی جو ملک ریاض کی وہاں پہ انہوں نے پکڑی، وہ رقم جب واپس آئی تو وہ رقم جو ہے وہ ایڈجسٹمنٹ کے طور پر بانی پی ٹی آئی نے جو ہے وہ ملک ریاض کو دے دی، اور ایک جو ان کے درمیان سمجھوتا تھا، اور اس کے نتیجے میں ملک ریاض نے جو 460 ارب روپیہ سپریم کورٹ کے حکم پر کراچی بحریہ ٹاؤن کے ادا کرنے تھے وہ رقم اس ایڈجسٹمنٹ کے طور پر کام آئی۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، اب ان ساری چیزوں سے کسی قسم کا کوئی مطلب ہے آپ کنارہ کشی اختیار نہیں کر سکتے، آپ خاموشی اختیار نہیں کر سکتے، یہ بالکل وہ حقائق ہے، یہ بالکل وہ فیکٹس ہیں، یعنی کہ کھلا کیس ہے، واضح اینڈ کلیئر کیس ہے، اور اس میں اب بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی جو ہے ان کو تو سزائیں ہونی ہیں، ان کی مجھے جان بخشی ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ چلو آج 13 تھا، پیر تھا، آج کا نہیں تو جمعے تک کا ویٹ کر لیتے ہیں، اب دیکھتے ہیں جمعے کو جو ہے وہ یہ ملزم اور ملزمہ پیش ہوتے ہیں نہیں ہوتے، اور جمعے کو صورتحال کیا رخ اختیار کرتی ہے، تو پھر ہم آپ کو جمعے کو ہی آگاہ کریں گے۔ اس وقت تک آپ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔